मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। जब इंसान गुनाह करता है तो अल्लाह की तरफ से पाबंदियां और ज़्यादा लगती चली जाती हैं। बनी इसराइल गुनाह करते थे, इसलिए उन पर मुश्किल अहकाम नाजिल हुए कि हफ्ते के दिन मछलियों का शिकार नहीं करना, और फिर अल्लाह हफ्ते ही के दिन मछलियां भेजता था। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला फरमाया करते थे कि ये जो बेपर्दगी के मौक़े आज लोगों को बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं, बेहयाई बहुत आसान हो गई है, इस आसान बेहयाई को देख के लोग समझते हैं कि शायद गुनाह अब गुनाह नहीं रहा, शायद अल्लाह हमसे खुश है, माज़ अल्लाह ऐश व इशरत के मौक़े फराहम कर रहा है। फरमाते हैं ना ना ना, ये जो अय्याशी आसान हो रही है, ज़िना आसान हो रहा है, फुहुश फिल्में देखना आसान हो रहा है, बुराई आसान हो रही है, तो ये असल में अल्लाह की तरफ से आजमाइश बढ़ रही है। जैसे अल्लाह ने बनी इसराइल को कहा था हफ्ते को मछली नहीं खाना, और हफ्ते ही को मछलियां आ रही हैं, यानी हफ्ते को मछली का शिकार ना करना और हफ्ते ही को आ रही हैं। तो अल्लाह ने हमें भी कहा हुआ है कि तुम्हारे पास अपनी हराम ख्वाहिश पूरा करने के लिए निकाह के अलावा कोई रास्ता नहीं है। अब पहले हराम ख्वाहिशात पूरा करना मुश्किल था, आज बहुत आसान हो गया है। तो इस आसानी को बनी इसराइल की मछलियों पे क़यास कर लेना चाहिए। इस खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए कि जी अब चूंकि बहुत आसान हो गया तो हम कर लें। बनी इसराइल पर भी हफ्ते को मछलियों का शिकार बहुत आसान हो गया था, तो ऐसा ना हो कि जो अजाब उन पर आया वही अजाब हमारे ऊपर आए। एक और इल्मी नुक्ते की बात पता चलती है जो मैं कई बार पहले पेश कर चुका हूं कि इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ताला के नज़दीक समंदर की सिर्फ मछली हलाल है, मछली के अलावा कोई मखलूक हलाल नहीं। इस पर मैं कई बार दलाइल दे चुका हूँ। दीगर तीनों आइम्मा वो भी हमारे लिए काबिल एहतराम है, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद, उनके यहाँ समंदर की हर मखलूक जायज़ है। तो कुरान की इस सनी से भी लगता है कि सिर्फ मछली हलाल है, क्योंकि कुरान ने भी बनी इसराइल पर समंदर की मखलूक में मछली पर पाबंदी लगाई। इससे पता चलता है कि बनी इसराइली भी मछली ही खाया करते थे और मछली ही का शिकार किया करते थे। कुरान में हमें मछली के अलावा न झींगे का तस्करा मिलता है, न केकड़े का तस्करा मिलता है। फिर हम हदीसों की तरफ जाते हैं तो किसी ज़ईफ़ से ज़ईफ़ रिवायत में भी नहीं है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समंदर में मछली के अलावा किसी मखलूक को हाथ भी लगाया हो, या सहाबा कराम या ताबीईन ने। तो तीनों अइम्मा काबिल एहतराम है, इख्तलाफी मसाइल में शिद्दत नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमें कुरान से और अहादीस से जो वाज़े इशारे मिलते हैं वो इशारे यही मिलते हैं कि समंदर में असल जो खाने की चीज़ है वो मछली है, और उसी मछली पर पाबंदियां अल्लाह ताला लगा रहे हैं, यानी उसी के शिकार पर, बनी इसराइल पर। वइज़ क़ालत उम्मतुम मिनहुम, एक जमात ने बनी इसराइल को रोका कि मछली का शिकार ना करो। इस बारे में फ़िक़ी मसला यह है कि गुनाह से रोकना फ़र्ज़ है, नही अनिल मुनकर, जैसे बुराई से बचना फ़र्ज़ है ऐसे ही बुराई से रोकना भी फ़र्ज़ है। यह मज़मून कई अहादीस में है, मर रआ मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदी, तुम में जो शख्स किसी गुनाह को देखे अपने हाथ से बदले, हाथ की ताकत नहीं है तो ज़बान से, वरना दिल में नीयत करे। लेकिन तमाम उलमा का इस पर इत्तिफाक है कि यह उस वक्त फ़र्ज़ है जब सामने वाले के मानने की थोड़ी सी भी उम्मीद हो। जब बिल्कुल भी उम्मीद ना हो तो फिर गुनाह से रोकना फ़र्ज़ नहीं रहता। तो बनी इसराइल में 3 तबके बने, एक गुनाह करने वाले, एक गुनाह से रोकने वाले। तो उन्होंने इसी अजीमत पर अमल किया। अजीमत कहते हैं जो वाजिब हुक्म है, सॉरी रुखसत पर अमल किया। रुखसत कहते हैं जो वाजिब है, बस बड़े दर्जे तक नहीं पहुंचे। वो रुखसत क्या थी भाई? गुनाह से रोका, जब देखा कि नाउमीदी होने लगी है तो रोकना छोड़ दिया, तो ये जायज़ है। लेकिन अजीमत इसमें यह है, ऊंचा दर्जा यह है कि आप मायूस हो भी जाएं तो भी नसीहत करते रहें, ये ज़्यादा अच्छा दर्जा है, बशर्ते के सामने वाले के मजीद बिगड़ने का अंदेशा ना हो। बाज़ दफ़ा आप नसीहत करते हैं ना, ठीक है आपको पता है ये नहीं मानेगा, लेकिन आदमी कहता है यार कर दो शायद मान जाए, कर देनी चाहिए फिर। लेकिन अगर आपको ये खतरा है कि बजाय मानने के उल्टा और बिगड़ जाएगा तो फिर खूब समझ लें, फिर ऐसे मौके पे नसीहत करना नाजायज़ हो जाता है, फिर जायज़ नहीं रहता। तो ये भी एक फ़िक़ी मसला हमें इसी के ज़िमन में मैंने बताया आपको। और इसमें हमें ये भी पता चलता है कि जब इंसान सरकश हो जाता है हद से ज़्यादा तो अल्लाह के कैसे अजाब आते हैं। बंदर खिंजीर बना दिया अल्लाह ने उनको, अल्लाह हम सबको महफूज रखे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है कि पूरी उम्मत ऐसे अजाब में हलाक नहीं होगी और शक्ल मस्ख नहीं होंगी। लेकिन हदीस में आता है क़ुर्ब क़यामत में इस उम्मत में भी कुछ वाक़यात ऐसे होंगे जिनमें शक्ल मस्ख होंगी और
زمین میں لوگ دھسیں گے، اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اور یہ جب آتا ہے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آلات موسیقی اور ناچ گانا بہت زیادہ عام ہو جائے گا، ترمذی کی حدیث ہے کہ جب یہ آلات موسیقی، شراب، کباب بہت عام ہو جائے گا، فیکون خسف و مسخ، تو پھر میری امت میں بھی زمین میں دھسنے کے واقعات بھی ہوں گے اور شکلیں تبدیل ہونے کے واقعات بھی ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اور یہ جو موسیقی کے آلات اور ناچ گانا، شراب، کباب جو نائٹ کلبوں میں ہوتا ہے، دیکھیں کافروں کے حکام الگ ہیں۔ اس زمانے میں بھی جو بنی اسرائیل کے دور میں جو کافر لوگ تھے ان پر تو کوئی عذاب نہیں آ رہا تھا، وہ تو سب مستیوں میں تھے۔ جو ساری مصیبتیں آ رہی تھیں بنی اسرائیل کے ساتھ، اس لیے کہ وہ اللہ پر ایمان لاتے تھے، ایمان لانے کے باوجود پھر عمل نہیں کرتے تھے، تو اس لیے کافروں کے لیے اللہ نے آخرت رکھی ہے، مسلمان پر دنیا میں بھی آفت آ سکتی ہے۔ وہی تاذن ربو کا میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے جو کہا کہ تیرے رب نے یہ پیغمبروں کی زبان سے اعلان کروایا تھا کہ بنی اسرائیل پر قیامت تک ایک ذلت رہے گی۔ یہ قرآن کی صداقت ہے۔ 1400 سال پہلے قرآن نازل ہوا اور اس کے بعد سے لے کر آج تک، اب تک یہودیوں کی دنیا میں کوئی مضبوط ریاست قائم نہیں ہوئی، اب ہونا شروع ہوئی ہے۔ اس کی وجہ، اس کی توجیہ اور اس کی تفسیر میں نے تفسیر کے ضمن میں بیان کر دی ہے۔ یہ بھی قرآن کا ایک معجزہ ہے۔ اور یہ جو قرآن نے فرمایا وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ، ہم نے ان کو اچھے اور برے حالات دے کے یہودیوں کو آزمایا تاکہ یہ اللہ کی طرف رجوع کریں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ عقل مند لوگ اچھے حالات میں بھی اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں کہ بھئی اللہ نے ہمیں اچھی کنڈیشن میں رکھا، تو وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں کہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے، اور برے حالات میں بھی اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اور جو بدبخت لوگ ہوتے ہیں وہ اچھے حالات میں ناشکرے ہوتے ہیں، عیاشی میں لگ جاتے ہیں، اور برے حالات میں مایوس ہوتے ہیں، خودکشیوں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے حالات کو دیکھنا چاہیے کہ ہمیں جب نعمت ملتی ہے تو بھی دل میں اللہ کی محبت بڑھنی چاہیے، اور اللہ نہ کرے کوئی مصیبت آتی ہے تو بھی اللہ کی طرف توجہ ہوتی ہے۔ اگر یہ کنڈیشن آپ کی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کامیاب انسان ہیں۔ اور یہ جو یہودیوں کی عادت تھی کہ تورات کے احکام کو بیچ ڈالنا اور پھر کہنا اللہ ہماری مغفرت کر دے گا، کتنے برا جملہ ہے جس کو قرآن ذکر کر رہا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ گناہ کے وقت یہ کہنا کہ اللہ میری مغفرت کر دے گا، یہ بہت خطرناک جملہ ہے جو آج عام طور پہ لوگوں کی زبان پہ جاری ہے۔ اللہ کی رحمت ان لوگوں کے لیے جو گناہ سے بچتے ہیں، گناہ کرتے ہوئے لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ آج یہ جملہ بہت عام ہے، بھائی بینک کی جاب چھوڑ دو، سودی بینک ہے، ابے بھائی اللہ مغفرت کرنے والا ہے۔ زنا چھوڑ دو، شراب چھوڑ دو، بھائی اللہ معاف کرنے والا ہے۔ یہ موقع یہ کہنے کا نہیں ہے، یہ موقع ہے کہ بھئی اللہ سے ڈرنا چاہیے، توبہ استغفار کرے انسان۔ حدیث میں آتا ہے، حضرت عائشہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ جو قرآن میں آتا ہے کہ نیک لوگ توبہ استغفار کرتے ہیں، اس سے کیا وہ لوگ مراد ہے جو گناہ کرتے ہیں پھر توبہ استغفار کرتے ہیں؟ فرمایا نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ، اس سے وہ لوگ ہیں جو گناہ سے بچتے ہیں اور نیکی کرتے ہیں، اور نیکی کے بعد استغفار کرتے ہیں کہ پتہ نہیں ہماری نیکی قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے۔ تو اللہ جو اپنے بندوں کو دیکھنا چاہتے ہیں وہ اس کنڈیشن میں کہ گناہ سے بچ کے بھی آپ توبہ استغفار کریں۔ اور بدبخت ترین لوگ وہ ہوتے ہیں جو گناہ کر کے بھی توبہ نہیں کرتے، بلکہ اللہ کی رحمت کی امیدیں لگا کے بیٹھتے ہیں کہ اللہ کر دے گا معاف ہمیں۔ اور آخر میں یہ کہ بنی اسرائیل پر اللہ نے پہاڑ کو مسلط کیا اور کہا کہ اس کتاب کو مضبوطی سے تھامو۔ وہ کہنے لگے تھے ہم آسان احکام پر عمل کریں گے، مشکل کو چھوڑ دیں گے۔ اللہ نے کہا پوری تورات پر عمل کرنا پڑے گا۔ تو ہمارے لیے بھی یہ حکم ہے کہ ہمیں بھی قرآن میں پورے قرآن پر عمل کرنا پڑے گا۔ سود کو چھوڑنے کا اللہ نے کہا ہے تو سودی بینکوں میں جاب چھوڑنی پڑے گی، آپ کو انشورنس چھوڑنا پڑے گا، آپ کو انشورنس کمپنی اور انشورنس کروانا اپنے اختیار سے، اور خواتین کو پردہ کرنا پڑے گا، قرآن کا حکم ہے۔ صلہ رحمی کرنی پڑے گی، رشتہ داری جوڑنی پڑے گی، اور جو باتوں کا نماز قائم کرنی پڑے گی۔ رمضان کے روزے باہر صورت رکھنے پڑیں گے، چاہے گرمیوں کے دن ہو، لمبے دن ہو، چھوٹے دن ہو، مزدور ہوں آپ، رکھا جا آسانی ہو رکھنے میں یا مشکل ہو، ہر طرح سے آپ کو قرآن کے تمام احکام کو فالو کرنا پڑے گا۔ یہ آپشنل نہیں ہے کہ آپ کا دل چاہے تو آپ کر لیں اور دل نہ چاہے تو آپ نہ کریں۔ اور جن باتوں کا نبی نے حکم دیا وہ بھی حقیقت میں قرآن ہی کا حکم ہے، کیونکہ قرآن میں آتا ہے کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، رسول کی بھی اطاعت کرو۔ جو حکم بھی صحیح حدیث سے ثابت ہوگا نبی کا، اس پر بھی اسی طرح عمل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔